अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों? ठीक ठाक, अल्हम्दुलिल्लाह, गुड। अल्लाह ताला का करम, अल्लाह का एहसान, अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे। अच्छा जी, चलें जी, बाकी सीरतुन नबी की स्टोरी का फिर से आगाज़ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दन व इज़्ना मिन शुरूरि अनफुसिना। अल्लाह ताला हम सबको रुश्द व हिदायत दे और हम सबको हमारी नफ्सों के शर से बचाए और हमें अपनी अमान में रखे। चलें जी, सीरतुन नबी के पार्ट 2 की हम सूरह अलम नशरा से आगाज़ करते हैं और सालिहा आपको अलम नशरा, सूरह अलम नशरा की तिलावत कलाम पाक से शुरू करते हैं। आइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम नशरह लका सदरक व वदअना अन्का विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب। जज़ाकल्लाहु खैरन, जज़ाकल्लाहु खैरन, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आइए उसकी ट्रांसलेशन सुनते हैं कि ऐ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमने आपका सीना नहीं खोल दिया और आपसे भारी बोझ उतार दिया जिसने आपकी कमर तोड़ दी थी। लोग तंग करते थे ना, बुतों की इबादत करते थे और हमने आपके लिए आपका ज़िक्र ऊंचा कर दिया। बस हकीकत ये है कि तंगी के साथ फराखी भी है, बेशक तंगी के साथ फराखी भी है। लिहाजा जब आप फारिग हो तो इबादत की मुशक्क़त मेहनत में लग जाएं और अपने रब की तरफ राग़िब हो जाएं। इन्ना इलल्लाहि राग़िबून। अल्लाह ताला हम भी आप ही की तरफ राग़िब हैं। हम भी यही दुआ करेंगे, है ना। अच्छा बच्चों, एक बात बताना, आप कमेंट्स में लिख देना अगर आप उसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन सुनना चाहते हो तो मैं नेक्स्ट टाइम इंग्लिश ट्रांसलेशन किया करूँगी, ठीक है। तो चलें, अल्लाह ताला ने सूरह अलम नशरा में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि आने वाला वक्त जो है आपके लिए बहुत अच्छा होगा और अल्लाह पर भरोसा रखें कि अल्लाह की मदद जल्दी आने वाली है। फिर ये भी कि अल्लाह आपको भूला नहीं है। अल्लाह ताला ने उन्हें पहले भी बहुत सी अच्छी चीज़ें दी थी। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 अच्छी चीज़ें दी कि आपका सीना बड़ा किया, बोझ डिप्रेशन कम कर दिया, कि इस्लाम की अच्छी अच्छी बातें बताईं और फिर ये कि अल्लाह ही से डरना है और अल्लाह ही से मोहब्बत करना है और अल्लाह ही से हेल्प मांगना है। हमारी सारी तकलीफ़ें तो अल्लाह ताला ही ख़त्म करेंगे ना। तो ये सोचकर कितना इंसान हल्का हो जाता है ना। बोझ कम हो जाता है, डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है, उदासी ख़त्म हो जाती है, दिल में खुशी और सुकून आ जाता है, इंसान पीसफुल हो जाता है और वो जो चिड़चिड़ापन होता है, इरिटेटिंग किस्म का गुस्सा चढ़ा रहता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। फिर हम लोगों की तरफ नहीं देखते कि ये हमारी हेल्प करेंगे तो हमारे काम हो जाएंगे। फिर हम सिर्फ अपने अल्लाह से हेल्प मांगते हैं। फिर हम जेलस भी नहीं होते कि मेरे पास क्यों नहीं और उसके पास क्यों। सो जनाब, क्या करना है? सारे मिल के बोलो, हम सिर्फ अपने अल्लाह से मदद मांगेंगे, है ना। कि अल्लाह ताला आपने हमारी हेल्प करनी है क्योंकि हमारे अल्लाह तो आप हैं। अल्लाह जी, हमने तो सारी चीज़ें आपसे लेनी है ना। तो अल्लाह ताला से हमने सिर्फ हेल्प अल्लाह ताला से लेनी है, ठीक है। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का मैसेज पहुंचाने में बहुत तकलीफ़ें उठाई। तो अल्लाह ताला ने भी तो आगे देखो ना रिवॉर्ड क्या दिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे पसंदीदा बना दिया। भला कैसे?
جی پوری ورلڈ میں جتنی مسجدیں ہیں ان مسجدوں میں 5 مرتبہ اذانیں دی جاتی ہیں. ہر اذان میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام 2 دفعہ پکارا جاتا ہے نا. اب بتائیے اذان کس کس کو آتی ہے؟ اور ہاں یہاں اذان سے یاد آیا کہ بچوں جب اذان ہوتی ہے نا تو کون کون اذان کا جواب دیتا ہے پتہ ہے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے خلوص سے دل سے اذان کا جواب دیا وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا. ہاں جی ہیونس میں. اور ہم تو یہی چاہتے ہیں نا، ہے نا. یہ مسلم کی حدیث ہے، بالکل سچی بات ہے. اس لیے اذان کو انتہائی خاموشی سے سن کر جواب دینا چاہیے. اور اب جب اذان ہو جائے تو جو بھی بول رہا ہو اس کو بھی چپ کرانا ہے کہ اذان ہو رہی ہے، اور جواب بھی دینا ہے. ٹھیک ہے. اور پتہ کیا، جب آپ جواب نہیں دو گے تو آپ اس سے اندازہ کر لو کہ ماما اکثر کہتے ہیں نا یہ بچے تو میری بات ہی نہیں سنتے ہیں، میں بات کرتی ہوں یہ سنتے ہی نہیں ہیں. تو جب ہم بھی اذان کا جواب نہیں دیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہمیں یہی کہیں گے کہ یہ میرے کیسے مخلوق ہیں، نہ اذان سنتی ہے نہ اس کا جواب دیتی ہے. میں بلا رہا ہوں حی علی الصلاۃ کہہ کے تو یہ جواب ہی نہیں دیتے. اور ہاں اذان سب کو سیکھنا ہے. ٹھیک ہے، سیکھو گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ. کیونکہ بیٹا قیامت کے دن یہ بھی ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ بلکہ فرمایا ہے قیامت کے دن سب سے لمبی گردنیں یعنی وہ مرتبے میں بہت سب سے اونچی ہوں گے جو اذان دیتے ہوں گے. اذان دینے والوں کے بہت اونچے مرتبے ہوں گے، ان کا بڑا ہائی سٹیٹس ہوگا جنت میں. تو اذان میں 2 مرتبہ کہا جاتا ہے نا، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو رہی ہے نا، اشہد ان محمدً رسول اللہ. کیسے کہتے ہیں؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. تو اذان دینا اور خوبصورت آواز میں دینا سیکھنا ہے. جس بچے کو آواز خوبصورت ملی ہے وہ خوبصورت اذان ضرور سیکھے. دنیا میں لاکھوں مسلمان ہیں بیٹا جو ہر نماز میں ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے اور ہر نماز میں اللہ سے دعا کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ہم سب کو سب سے زیادہ پیارے ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارے مسلمانوں کو ہے نا، اور ہم سب کو بھی. ہم بھی تو مسلمان ہیں نا. ہم اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ اور اپنے پیارے نبی سے پیار کرتے ہیں. اور جس سے پیار کیا جائے ایک تو اس کو ہم یاد بہت کرتے ہیں، پھر ان کی بات بھی بہت مانتے ہیں، پھر ان کی عزت بھی بہت کرتے ہیں. جیسے اپنے ماما کی، بابا کی، دادا کی، دادی کی، نانا کی، نانی کی. تو کیا کام کرنا ہے؟ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسپیکٹ کرنا ہے، درود بھیجنا ہے، ان کی باتوں پر عمل کرنا ہے. پھر انشاءاللہ ہم سب کو جنت ملے گی، اور جنت میں وہ ساری چیزیں ملیں گی جس کی ہم خواہش کریں گے. اور ساتھ یہ کہ آسمان والوں کو ہمارے گھر چمکتے نظر آئیں گے، ہے نا. اب ہم اللہ تعالیٰ علم نشرہ میں میسیج دے رہے ہیں کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے، کیونکہ زندگی مشکل اور خوشی کے چکر کا نام ہے. جب آپ سوچو، جب آپ کا چھوٹا بہن بھائی کھڑا ہونا سیکھتا ہے کتنی دفعہ گرتا ہے، پھر ٹرائی کرتا ہے، اور وہ ٹرائی کرنا چھوڑتا نہیں. وہ گر گر کے اٹھتا ہے پھر گرتا ہے، پھر چلنا سیکھتا ہے، اور پھر ایک دن آتا ہے وہ کھڑا ہونا سیکھ جاتا ہے 2 پاؤں پہ. چوٹیں لگتی ہیں، ہمت نہیں آتا، اسٹرگل کرتا رہتا ہے، اور آخر چلنا سیکھ کر وہ کس قدر خوش ہوتا ہے. جن کے چھوٹے چھوٹے بہن بھائی ہیں نا وہ دیکھیں گے کہ جب سال کا بچہ ہوتا ہے نا تو وہ کتنی مشکل سے کھڑا ہونا نہیں آتا، اور وہ کتنا پریشان ہوتا ہوگا آپ کو دیکھ کے کہ یہ کیسے 2 پاؤں پہ چلتی ہیں نا، کیسے کھڑے ہوتے ہیں. اسے کھڑا بھی نہیں ہونا آتا تھا، قدم اٹھانا نہیں آتا تھا. وہ بھی چاہتا تھا کہ آپ کی طرح 2 پاؤں پہ چلنا سیکھے، اور پھر جب چلنے میں آسانی ہوئی تو وہ خوش ہو گیا، ہے نا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. پہلے ہم نے کوشش کرنی ہے نا، اور پھر اس کے بعد کامیابی ملتی ہے، آسانی ہو جاتی ہے نا.
आप देखो ना, ज़िंदगी में इसी तरह कभी कभार जब कोई बीमार होता है, जैसे पीछे 2 साल 3 साल पीछे, बल्कि 4 साल हो गए, हाँ, कोरोना वायरस फैला हुआ था, है ना। तो काम करना मुश्किल हो जाता है ना, सफ़र पर जाना मुश्किल लगता है, या फिर बीमारी है तो चलना फिरना मुश्किल, कहीं आना जाना मुश्किल, भूख है, गुर्बत है, पॉवर्टी है, बच्चे छोटे हैं, तो घबराना नहीं, छोटे बच्चे की तरह कोशिश करते रहना है। मुश्किलात आती हैं, मसाइल आते हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन हमने ट्राई करते रहना है, स्ट्रगल करते रहना है, तो फिर इंशाल्लाह तंगी के साथ आसानी आ जाएगी, अच्छी सेहत मिल जाएगी, बीमारी है तो बीमारी ख़त्म हो जाएगी, पॉवर्टी है तो इंशाल्लाह वेल्दी हो जाओगे, काम इजी हो जाएगा तो खुशी मिलेगी। बात ये है कि अल्लाह ताला हमें खुशी और मुश्किल क्यों देते हैं? मुश्किल आती है तो हम अल्लाह से हेल्प मांगते हैं, अल्लाह ताला खुश हो जाते हैं कि मेरे बंदे ने मुझसे हेल्प मांगी, ये मुझे अपना रब मांग रहा है ना। और इस पर पूरा यकीन कि हम अल्लाह से जब मांगेंगे तो अल्लाह हमें मायूस नहीं करता, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल करता है, अल्लाह एक्सेप्ट करता है हमारी दुआओं को, अल्लाह मदद करता है हमारी। जब हम अपने अल्लाह के आगे झुकते हैं तो अल्लाह ताला खुश हो जाते हैं, और इसी तरह जब खुशी देते हैं तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, है ना। और अपनी खुशियों में गरीबों को शामिल करते हैं, सदका देते हैं, गरीबों की पुअर्स की हेल्प करते हैं और उनको आसानियाँ देते हैं, और गुरूर नहीं करते। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है बच्चों, कि जब हमें खुशियाँ मिलती हैं ना तो हम गुरूर करने लग जाते हैं, दूसरों को अपने से छोटा समझने लग जाते हैं। ऐसा कभी नहीं करना, बल्कि गरीबों को देखकर उनकी मदद करनी है, उनकी हेल्प करनी है, और अल्लाह के आगे मज़ीद झुकना है, क्योंकि हम कोई स्पेशल तो नहीं है ना कि उनको नहीं दिया तो हमें दे दिया। सो बहुत शुक्र अदा करना है, और अपने बुरे वक्त से अल्लाह से मदद मांगना है, और कोशिश करते रहते हैं। जैसे एग्ज़ाम्स में तो पढ़ाई भी करना है और अल्लाह से दुआ भी करना है, टाइम ज़ाया नहीं करना। अपनी गलतियों पर रोना नहीं, बल्कि सीखना है। नमाज़ पढ़ना है, एग्ज़ाम्स में भी नमाज़ नहीं छोड़नी, बल्कि ज़्यादा दिल लगा कर नमाज़ पढ़ना है, ठीक है। और अल्लाह ताला हम सबको शुक्रगुज़ार बनाए। शुक्रगुज़ारी बहुत अच्छी आदत है। अच्छा, अल्लाह हम सबको शुक्रगुज़ार बंदे बनाए कि हम हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें, क्योंकि शैतान हमें हमेशा मज़लूम बनाए रखता है। हाय देखो, तुम्हारे दोस्त का कितना बड़ा घर, उसकी कितनी बड़ी गाड़ी, वो कितना लायक, मैंने मेहनत की फिर भी मेरे एग्ज़ाम्स में नंबर कम नहीं है, उसके पास कितने सर्वेंट्स हैं, उनके घर तो गार्ड भी है। और हम शुक्र करने के बजाय शिकवे शिकायत करते हैं, है ना। फिर हमें क्या होता है, ये एक चेन बन जाती है। पहले हम उसको देखते हैं और उसको बुरी नज़रों से देखते हैं, मज़लूम बन के देखते हैं और नाशुक्री करते हैं, फिर एक जेलसी की हद आ जाती है, फिर हमें जेलस कि फिर हमें वो बुरा लगने लग जाता है। आप देखें, पहले हम आंखें खोल के देखते हैं और नाशुक्री करते हैं, और करके उसको करते हैं, उसको बरकत वाला नहीं करते, माशाल्लाह नहीं कहते। इसलिए किसी की अच्छी चीज़ देख के ना माशाल्लाह कहना चाहिए, और किसी की चीज़ के देख के ना तो ये नहीं होना चाहिए उसके पास कितना। ये देखो पूरी चेन बनती है, पहले हम इस तरह देखते हैं, फिर जेलस की आती है, फिर वो हमें हेट्रेड आती है, फिर हमें उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो ये पूरी एक नेगेटिविटी की एक चेन बन जाती है, जो शैतान हमें सिखाता है कि पहले आंखें फाड़ के देखो, फिर जेलस हो जाओ, फिर हेट्रेड हो, फिर हमें बुरा लगने लग जाता है ना। तो अल्लाह ताला ने हमें जितना दिया, अल्लाह ने बेस्ट जाना, क्योंकि शायद हमें वो हम उसको उससे ज़्यादा ना होता तो हम गुरूर करने लग जाते। तो अल्लाह का शुक्र है, अपने गरीब लोगों की तरफ देखकर मज़ीद शुक्र करना है। अल्लाह का कितना शुक्र कि हमें देखने को आँखें, सुनने को कान, हेल्दी हार्ट दिया, हेल्दी हाथ दिए,
पाँव दिए, बोलने को ज़बान दी, चबाने को दांत दिए। सोचो खूबसूरत चेहरा हो, आंखें मोटी मोटी, आई साइट ना हो, अल्लाह अकबर। कान हो लेकिन हेयरिंग सेंस नहीं है, टांगें तो हैं लेकिन पोलियो का शिकार हैं, चल नहीं सकते। ओह कितनी मुश्किल है ना। और अल्लाह ने हमसे ये सारी चीज़ें हेल्दी दी, कितना शुक्र है। चलो एक बार फिर कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जी आपका कितना शुक्र, आपने हेल्दी बॉडी दिया, आँखें दी, कान दिए हैं, बोलने को ज़ुबान दी। और अल्लाह ताला इस ज़ुबान से हमें खूबसूरत अल्फाज, खूबसूरत वर्ड्स बोलने की तौफीक दे, अच्छी बातें करने की तौफीक दे कि सब हमारी बातें सुन के खुश हों, है ना। चलो जी काफ़ी हो गई। हाँ जी वापस आते हैं। कुरैश हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तंग करते रहे, लालच देते रहे, लेकिन हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का मैसेज देते रहे और फिर अल्लाह की मदद आ जाती है। हमने पहले सीखना यही है कि हमने पहले खूब स्ट्रगल करनी है और फिर दुआ भी मांगनी है, फिर अल्लाह की हेल्प आती है। तो यूँ हुआ कि मदीना के लोगों तक भी खबर पहुँची कि सुना है कि मक्का शहर में अल्लाह के नबी आए हैं और वो लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। चलो हम भी उनसे मिलने चलते हैं, देखते हैं वो क्या कहते हैं, क्या फरमाते हैं। तो वो फिर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का उनके दिल पर बहुत असर हुआ और वह बड़े इम्प्रेस हुए और वो मुस्लिम हो गए। तो उन्होंने कहा कि हमारे साथ किसी को मदीना भेजें जो हमें कुरान पढ़ाए, नमाज सिखाए, हमें अच्छा मुस्लिम बना दे। लो जी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ अपने एक करीबी साथी मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा। आओ बच्चों मेरे साथ मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को देखें। ये बहुत रिच फैमिली से, ही बिलोंग्स वेरी रिच फैमिली। बड़े एक्सपेंसिव कपड़े पहनते थे और इतनी प्यारी प्यारी महंगी महंगी परफ्यूम्स लगाते थे कि वो एक लेन से गुज़रते थे ना तो दूसरी लेन से कोई गुज़रता था थोड़ी देर बाद तो उसको पता चल जाता था कि यहाँ से मुसअब बिन उमैर गुज़रा है। इतनी परफ्यूम्ड गली हो जाती थी कि बाद में जो गुज़रने वाले होते थे उनको पता चल जाता था। इंतहाई वेल ड्रेस्ड। अब जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी बातें सुनी तो बहुत खुश हुए और मुसलमान हो गए। अब उनके घर वाले तो उनके मुसलमान होने पे बहुत नाराज़ हुए, उनको घर से निकाल दिया, उनसे सारे कपड़े, पैसे, जूते, परफ्यूम सब कुछ छीन लिया। मगर मुसअब बिन उमैर ने इस्लाम नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा मैं ये सारी चीज़ें छोड़ दूँगा, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं छोड़ूंगा। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु सारा दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ रहते, नमाज़ पढ़ना सीखते, कुरान याद करते। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को मदीना के लोगों के साथ मदीना रवाना कर दिया। वो चले गए। वहाँ मुसअब बिन ज़ुबैर सारा दिन, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु सारा दिन लोगों को अल्लाह और रसूल की बातें बताते और उनकी बातों में बहुत असर था। लोग बड़ी जल्दी इम्प्रेस होते हैं और उनकी हैबिट्स भी इतनी अच्छी थी कि देखते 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 देयर वर सो मेनी पीपल उनके गिर्द जमा हो गए, सारे मुस्लिम हो गए जनाब। और फिर कुछ अर्से के बाद अल्लाह ताला ने भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का छोड़ के मदीना जाने का हुक्म दे दिया और यूँ अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का की मुश्किल से निकाल कर मदीना की आसानी और खुशी के लिए भेज दिया। जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ना, फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, इन्न मअल उसरि युस्रा। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी सारी दौलत छोड़ी, सारे कपड़े छोड़े और उन्हें उनका कोई अफसोस नहीं था, न घर छोड़ने का, न शहर मक्का का छोड़ कर जाने का, मदीना जाने का दुख कोई नहीं, क्योंकि अच्छा मुस्लिम बनने के लिए उन्होंने ये सारी कुर्बानियाँ दी थी। चलो आओ हम भी एक लिस्ट बनाते हैं जो हमारे अल्लाह को पसंद नहीं और हम करते हैं, तो अब इंशाल्लाह हम भी छोटी छोटी सेक्रीफाइसेस करेंगे। चलो बोलो जी। ओह गुड,
टीवी को कम देखेंगे, हाँ। मामा पापा के मोबाइल नहीं लेंगे, यस। बहन भाइयों से दोस्तों से लड़ाई नहीं करेंगे, यस। ओह, तंग नहीं करेंगे, शाबाश शाबाश मेरे प्यारे बच्चों, गुड। झूठ नहीं बोलेंगे, जो भी खाना सामने आएगा नखरे नहीं करेंगे। और फेवरेट खाना होगा तो ये भी तो बताओ जी, शेयर करके खाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह के खुशी खुशी सारी नेमतों को एंजॉय करेंगे। और कुरान को सीखेंगे, खूबसूरत आवाज़ से पढ़ेंगे, उसको समझेंगे। बच्चों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम कुरान पढ़ते हो ना तो अल्लाह ताला कान लगा कर सुनते हैं जी। अल्लाह ताला जिन्होंने हमें पैदा किया, जो हमारे खालिक हैं, मालिक हैं। पता, एक सहाबी थे अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु। बातें करते करते मेरा उधर ख़्याल आ गया कि वो बहुत खूबसूरत आवाज़ में तिलावत करते थे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अबू मूसा अशरी को अल्लाह ताला ने लहन दाऊदी अता फरमाया है। आप जानते हैं कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जब अल्लाह का कलाम पढ़ते थे तो इतनी खूबसूरत आवाज़ में कि परिंदे भी उनके साथ हम आवाज़ हो जाते थे। हम भी इंशाल्लाह किसी ऐसे कारी से जो बहुत खूबसूरत तिलावत करती हों, जो हमें पसंद हो, उनसे छोटी छोटी सूरतें पढ़ना सीखेंगे। ठीक है, वादा, पक्का वादा, प्रॉमिस, यस। इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह ताला। ये मेरे नेक बच्चे हैं, ये सारे अच्छे अच्छे काम करेंगे। हमें आप पे फ़ख्र है बेटा, वी आर प्राउड ऑफ यू। और फिर पता क्या होगा, जब आप सीख लेंगे ना, तो जब आप नमाज़ पढ़ेंगे तो हर रकत में उसी तरह बदल बदल के छोटी छोटी सूरतें उसी तिलावत के साथ पढ़ेंगे ना, किरात के साथ, बड़ा मज़ा आता है, बड़ा मज़ा आता है। और खुशी भी होती है कि हैं, मैंने इतनी प्यारी आवाज़ में इतनी सूरतें सीख ली हैं, और मेरी हर रकत में मैं मुख्तलिफ़ सूरतें पढ़ता हूँ, पढ़ती हूँ। लो जी, फिर प्यारे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ गए। तो अब जब मुसलमान मक्का से मदीना गए तो मदीना के लोगों ने उनका बड़े जोश व खरोश से इस्तकबाल किया। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको एक दूसरे का भाई भाई बना दिया। और मक्का से जो लोग आए उन्होंने हिजरत की थी, इसलिए उनका नाम महाजर पड़ गया। और मदीना के लोगों ने अपने महाजर भाइयों की मदद की थी, वो अंसार कहलाए। और अंसार ने अपने महाजिर भाइयों को खाना भी दिया, रहने को घर दिया, कपड़े, हर चीज़ बांटी, हर चीज़ बांटी। क्योंकि महाजर तो इस्लाम और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपना सारा कुछ छोड़ आए थे। हर कोई बहुत खुश था कि मदीना तो सबसे ज़्यादा पुरअमन शहर बना दिया अल्लाह ताला ने। चलो आओ, मिसाल भी कुछ सुनाना चाहती हैं, ठीक है। अब हम मिसाल से सुनते हैं, ठीक है जी, आइए मिसाल। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है, कि खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। मदीना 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 मदीना, बड़ा लुत्फ देता है नामे मदीना। वफा तुम ना देखोगे हरगिज़ किसी में, ज़माना वो ऐसा करीब आ रहा है। हिफाजत करो अपने ईमान और दीन की, ज़माना वो ऐसा अजीब आ रहा है। मोहम्मद का रोज़ा करीब आ रहा है, बुलंदी पे अपना नसीब आ रहा है। फरिश्तों ये दे दो पैगाम उनको, खबर जाके दे दो उनको। फरिश्तों के खादिम तुम्हारा सईद आ रहा है, कि खादिम तुम्हारा
سجدہ رہا ہے مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ تمہیں کچھ خبر ہے کہاں جا رہا ہوں رسول خدا ہے وہاں جا رہا ہوں تمہیں کچھ خبر ہے میں کیا پا رہا ہوں محبت کا ان کی مزہ پا رہا ہوں چلو جا کے رہنا مدینے میں اب تو قیامت کا منظر قریب آ رہا ہے فرشتوں یہ دے دو پیغام ان کو خبر جا کے دے دو ان کو فرشتوں کہ خادم تمہارا سجدہ آ رہا ہے کہ خادم تمہارا سجدہ آ رہا ہے مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ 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 بڑا لطف دیتا ہے نام مدینہ. جزاک اللہ خیرن، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ لا. اچھا بچوں، اب بتاؤ ہم نے انصار اور مہاجرین سے کیا سیکھا؟ جی یس، ماشاء اللہ ہاں جی، ہم نے اپنے گیسٹ کو ویلکم کرنا ہے نا؟ ہاں، بڑے وارملی ویلکم کرنا ہے، گرم جوشی سے سلام کرنا ہے. اچھا، ہم سب مسلمان ہیں نا، تو ہمارے ایک دوسرے پہ کچھ رائٹس بھی تو ہیں نا؟ ہاں ہاں، بولو بولو بولو، شاباش. ہاں جی، کیا رائٹس ہیں؟ سلام کرنا، اور چھینک آئے جب سنیز کریں تو دوسرا کیا کہے؟ یرحمک اللہ یرحمک اللہ. اور کوئی دعوت دے تو ایکسیپٹ کرنی ہے نا؟ اور کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی خبر لینی ہے، جا کے حال پوچھنا ہے، اس کی ہیلپ کرنی ہے. اور بھوکے بھائی کو کھانا کھلانا ہے، کسی کا کوئی ڈیتھ ہو جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرنی ہے. اور اگر کوئی مشورہ مانگے، کوئی ایڈوائس مانگے تو اس کو سنسیریٹی کے ساتھ مشورہ دینا ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ بچوں، وعدہ پکا پورا کرنا ہے. کوئی چھوٹے سے چھوٹا وعدہ بھی تو پورا کرنا ہے. وعدہ کرنا ہے تو پھر پکا وعدہ کرنا ہے. تو پیارے بچوں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت سمپل تھے، سادہ کپڑے پہنتے. وہ ریشمی کپڑے نہیں پہنتے تھے، نہ اپنے پاس سونا تھا، نہ پیسہ رکھتے تھے. وہ تو بیڈ پہ بھی نہیں سوتے تھے، بلکہ کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی چٹائی پر سوتے تھے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ کھانا پتہ کیا تھا؟ ونیگر، ویجیٹیبلز، کھجوریں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے غریبوں کے ساتھ بیٹھنا اور کھانا پسند کرتے تھے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی اپنے لیے خاص بنی ہوئی کرسی نہ تھی، نہ کوئی دروازے پہ کوئی چوکیدار، کوئی گارڈ بیٹھا ہوتا تھا، نہ ان کا کوئی خاص آفس تھا، بلکہ مسجد کے سامنے لوگوں کے سامنے بیٹھتے تھے لوگوں کے ساتھ. اور اسی لیے سب کی عادتیں بھی سادہ تھیں اور سمپلسٹی کو پسند کیا جاتا تھا. بچوں، جب امیرانہ ٹھاٹھ ہوتے ہیں نا، گارڈز اور چوکیداروں کے درمیان رہتے ہیں، تو پھر طبیعت میں غرور آ جاتا ہے. اور شیطان کی یہ عادت ہے کہ وہ تکبر کرتا ہے، اسی لیے تو اس نے انسان کو اللہ کا حکم پر سجدہ نہ کیا نا. اللہ تعالیٰ کو غرور پسند نہیں، اور شیطان کو سادگی پسند نہیں. اور جو غرور کرتا ہے، اس کی جو کہہ لو کہ جو مینٹل اس کی جو صحت ہوتی ہے نا، مینٹل ہیلتھ جو ہوتی ہے، یا اس کی سوچنے کی صلاحیت جو ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے. اس لیے سمپل لیونگ اینڈ ہائی تھنکنگ، یہ ہمارا موٹو ہونا چاہیے. سمپل لیونگ اینڈ ہائی تھنکنگ. سمپل رہو گے تو پھر دماغ سوچے گا. اور شیطان تو جب غرور آ جاتا ہے تو پھر شیطان کو سادگی تو پسند نہیں ہے، اور وہ تو چاہتا ہے کہ غرور آ جائے، یا کچھ بھی نہ کر سکیں اور غلط طریقوں سے پیسہ کمائیں، خوب خرچ کریں، خوب پیسہ ویسٹ کریں، ایکسپینسو کپڑے بنائیں، ہر چیز یونیک قسم کی بنائیں. فرنیچر ہو تو دیکھو میرا گھر کتنا گرینڈ، اور پھر لوگوں کو دکھا دکھا کے اس کے دل میں تو آئے گا غرور، ہے نا؟
کیونکہ جب ہم دکھاتے ہیں لوگ تعریف کرتے ہیں تو پھر ہم پھولے سے نہیں سماتے ہیں نا، ہے نا؟ اور جب ہم پھولے سے نہیں سماتے ہوتے نا تو سمجھ لیں شیطان نے اٹیک کر دیا ہم پہ۔ جب ہم خوبصورت گھر، قیمتی لباس اور ایکسپینسو فرنیچر، تو پھر ہم اپنے بیچارے جو غریب ریلیٹیوز آتے ہیں نا ان کو فرنیچر پہ بھی نہیں بیٹھنے دیتے، نہ پاس آنے دیتے ہیں کہ کپڑے خراب ہو جائیں گے، نہ ہم پھر اپنے گھر کا اپنا کام بھی کرنا پسند نہیں کرتے، ہے نا؟ کپڑے خراب ہو جائیں گے نا۔ آؤ آج ذرا فرش پہ بیٹھ کے، نیکڈ فلور پہ، نٹ آن کارپیٹ، یس، ہاں، اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر کے بیٹھیں اور آپس میں باتیں کریں، اور پھر چادر بچھا کے فرش پہ ہی سو جائیں۔ آج سرکے سے روٹی کھا کے دیکھو کیا فیل کرتے ہو۔ یہ تھوڑی تھوڑی ہم نے یہ باتیں سیکھنی ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اب مدینہ میں آنے کے بعد مسلمان تو بڑے مشہور ہو گئے، لوگ ان سے بہت خوش تھے، سچے لوگ تھے نا، سچے لوگ تھے، لوگ ان کی عزت کرتے، بہت سارے دوسرے شہروں کے لوگ بھی مسلمان ہو گئے۔ لو جی 10 سال گزر گئے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان ہوا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج پر جا رہے ہیں۔ مسلمانوں نے بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا، اور حج ختم ہونے کے بعد، بلکہ حج ختم ہونے کے نزدیک ہی اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آخری صورت بھیجی، یہ سورۃ النصر کہلاتی ہے۔ اب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہو گیا کہ بہت جلد وہ اللہ کے پاس جانے والے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا ان سے ملنے کے لیے آئیں، تو ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں کچھ کہا تو وہ رونے لگ گئیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کچھ کہا تھا نا، رونے لگیں، she started crying۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں پھر کچھ کہا تو وہ اسمائلیں دینے لگیں، کہنے لگے۔ لوگوں نے پوچھا کہ پہلے آپ روئیں پھر آپ نے اسمائل دیا، تو پھر انہوں نے بتایا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میں جلد ہی اللہ کے پاس جانے والا ہوں، پھر انہوں نے بتایا کہ میں جلد ہی آپ کے ساتھ جنت میں ہوں گا، تو میں نے مسکرانا شروع کر دیا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار ہو گیا، کچھ دن بیمار رہ کر دنیا سے واپس اللہ کے پاس چلے گئے، اور مسجد نبوی مدینہ میں سپرد خاک کیا گیا، ہے نا؟ اب بھی دل ایسے دکھی ہو رہا ہے نا، جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت ہمارے پاس سے اللہ کے پاس چلے گئے ہیں۔ ہم سب نے بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اچھے کام کرنے ہیں۔ ہمیں اپنے پیارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے نا؟ یہ جو ہم اتنی لائٹیں جلاتے ہیں، اپنے گھروں کو روشن کرتے ہیں، محبت میں کرتے ہیں نا؟ تو محبت تو وہ ہوتی ہے کہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا ہم وہی کریں، تو ہم بھی قرآن مجید پڑھیں گے، سمجھیں گے، نماز پڑھیں گے، پیسے ضائع نہیں کریں گے، سمپل لیونگ اینڈ ہائی تھنکنگ کو اپنائیں گے، سادہ زندگی گزاریں گے، اور ہر کام میں اللہ تعالیٰ سے مدد کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہم مدد مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے نیک کاموں کو ہمارے لیے آسان بنا دیں گے، اور پھر جب ہم آخر میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حوض کوثر پر ملاقات کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب بولو انشاءاللہ تعالیٰ۔ لو بچوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو مومن بنائے اور ہم سب کو صالح بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائیں۔ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور ہم وہ سارے کام کریں گے جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ۔ سی یو، ملاقات ہوگی ایک نئی کہانی کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔